महंगाई से तंग अवाम के लिए अच्छी खबर। रूस और बल्गारिया से गंदम लेकर 3 बहरी जहाज कराची पहुंच गए। मजमूई तौर पर 1,40,000 टन से जायद गंदम पाकिस्तान पहुंच गई। 35,000 मैट्रिक टन गंदम से लदा बल्गारिया का जहाज MVC ब्रॉडपोर्ट कासिम पर लंगर अंदाज। गंदम की मुंतकिली का अमल जारी। रूस से आने वाले 2 बहरी जहाज आउटर चैनल पर लंगर अंदाज। दरामदी गंदम पाकिस्तान पहुंचते ही कीमतों में कमी आना शुरू हो गई। गंदम के निरख 7 रुपये फी किलो गिरकर 118 रुपये फी किलो हो गए। रिटेल में आटा 10 रुपये फी किलो सस्ता होने का इम्कान। मुख्तलिफ इलाकों में आटा 150 से 170 रुपये फी किलो तक फरोख्त किया जा रहा है। दरामदी गंदम आने से फ्लोर मिल्स को ब्लैक मार्केट से खरीदारी की जरूरत नहीं। क्या खाएं क्या पकाएं, बढ़ती महंगाई में मीठा नमकीन सब कड़वा लगने लगा। चीनी 160 रुपये से जायद कीमतों में फरोख्त। चावल 380 रुपये किलो तक जा पहुंचे। सबसे सस्ता चावल भी 200 रुपये में फरोख्त होने लगा। माश की दाल 500 रुपये की बुलंद तरीन सतह पर पहुंच गई। मूंग की दाल 280 रुपये और मसूर 310 रुपये में फरोख्त। अशय खुरोनोश की कीमत सुनकर शहरी फट पड़े। बोले पेट्रोल महंगा होने से हर चीज महंगी हो जाती है। महंगाई तो है, वो दुकानदार क्या करेगा? दुकानदार मजबूर है ना, वो जिस हिसाब से मिलेगा पीछे से वो आगे मुनाफा रख के देगा ना, वो तो अपना मुनाफा जायज मुनाफा रखेगा ना। वो अवाम के लिए कुछ भी नहीं होगा। IM को कमा के खिलाने के लिए हम लोग गरीब इधर बैठे हैं इस पाकिस्तान के अंदर ना। हम लोगों का कुछ नहीं बनना, भूखा ही मरना है हम लोगों ने। बच्चों के लिए तालीम हासिल करना दुश्वार। किताबों के बाद स्कूल यूनिफॉर्म भी पहुंच से दूर। 1500 से 2000 रुपये में दस्तयाब यूनिफॉर्म अब 3,500 रुपये तक जा पहुंचा। वालिदैन कहते हैं साल में 3 यूनिफॉर्म लेते थे, आज 1 यूनिफॉर्म खरीदना भी मुश्किल हो गया। हुकूमत महंगाई को लगाम देने के लिए ठोस इकदाम करे। नक्से अमन का खदशा। वफाकी उर्दू यूनिवर्सिटी को एक बार फिर ताले लग गए। सिक्योरिटी इदारों ने यूनिवर्सिटी को मतला कर दिया। वफाकी उर्दू यूनिवर्सिटी अब्दुल हक कैंपस आज मुकम्मल तौर पर बंद है। गुलशन कैंपस में भी क्लासेस नहीं होंगी। नोटिफिकेशन जारी। गवर्नर हाउस से अब शहरियों को हेल्थ इंश्योरेंस भी दी जाएगी। कामरान खान टिसोरी का हेल्थ इंश्योरेंस मंसूबा शुरू करने का ऐलान। स्टेट लाइफ इंश्योरेंस कॉर्पोरेशन हुकाम और दीगर अफसरान से मुलाकात। अवाम के लिए हेल्थ इंश्योरेंस की सहूलत, सेहत सलामत कार्ड के इजरा और दीगर मुतल्लिका अमूर पर तबादला ख्याल किया गया। सेहत सलामत कार्ड की तफसीलात को जल्द हतमी शक्ल देने की हिदायत। सिंध सॉलिड वेस्ट मैनेजमेंट की गफलत। शहर में घर घर कचरा उठाने का अमल मुतासिर। घर की दहलीज से कूड़ा इकट्ठा करने के लिए मंगवाई गई 180 मोटरसाइकिलों में से 3 दर्जन से जायद खराब हो गई। किसी का हैंडल गायब तो कोई पैडल से महरूम। कई मोटरसाइकिलों के टायर ही खो गए। कबाड़ का मंजर पेश करने लगी। खराब मोटरसाइकिलों को दोबारा बनवा रहे हैं। वर्कशॉप में डेंटर और मैकेनिकल स्टाफ मौजूद है। सॉलिड वेस्ट मैनेजमेंट बोर्ड जिला जनूबी के इंचार्ज सलाउद्दीन की यकीन दहानी। मेंटेनेंस उनकी रिपेयरिंग का काम किया जा सके। मेरे बैकग्राउंड के ऊपर आपको नज़र आ रहा होगा कि गाड़ियों की फ़िज़िकल फ़िटनेस के लिए ऑटो इलेक्ट्रिशियन, ऑटो मैकेनिक और वेल्डर्स वगैरह सारे डेंटर पेंटर मौजूद हैं। और ये छोटे तबके का काम है, बिल्कुल 3 व्हीलर ये गाड़ियां हैं। तो मेंटेनेंस का काम कंटिन्यू हमारे पास जो है, हमने पूरा सिस्टम लगाया हुआ है जो कि आबोताब से चल रहा है। खबरदार होशियार, जमीन पर कब्जा करने वालों को 20 लाख जुर्माना और 2 साल कैद होगी। कैनाल, बल्क की लाइनों और दीगर जराए से पानी की चोरी पर 30 लाख जुर्माना और 3 साल कैद की सजा मिलेगी। कराची वाटर कॉर्पोरेशन ने पानी चोरों कब्जा ग्रुपों पर जुर्माने और सजा के हवाले से एलामिया जारी कर दिया। गैर कानूनी हाइड्रेंट के क़याम, इंडस्ट्रीज और घरों में चोरी के पानी की सप्लाई पर 50 लाख जुर्माना और 5 साल जेल की हवा खानी पड़ेगी। मेयर कराची मुर्तज़ा वहाब से डेनमार्क के डेप्यूटी हेड ऑफ मिशन की मुलाकात। 2 तरफा ताल्लुकात को मजीद बेहतर करने पर इत्तफाक। मेयर कराची ने डेनमार्क के डेप्यूटी हेड ऑफ मिशन को कराची में जारी तरक्याती कामों से आगाह किया। कहा कि डेनमार्क की कंपनीज को कराची में सरमायाकारी की सहूलियात फ्राहम करेंगे। गैर मुल्की सरमायाकारी के लिए पुरकशिश मौक़े दस्तयाब हैं। बल्दिया उस्मा बुनियादी इंफ्रास्ट्रक्चर को जदीद बनाने के लिए इक़दाम कर रही है।
کراچی واٹر اینڈ سیوریج سروس امپروومنٹ کے پروجیکٹ ڈائریکٹر عہدے سے فارغ، گریڈ 19 کے ایکس پی ایس سی افسر نئے پروجیکٹ ڈائریکٹر تعینات۔ ابو اعلیٰ بھٹی ایکسائز ٹیکسیشن اینڈ نارکوٹکس کنٹرول ڈپارٹمنٹ میں بطور ایڈیشنل سیکریٹری فائز تھے۔ رفیق قریشی سے ڈی ایم ڈی فائنانس کا اضافی چارج بھی واپس لے لیا گیا۔ دنیا سے رخصت ہونے والوں کے نام پر پینشن کھانے والوں کی شامت، نگران وزیر اعلیٰ سندھ نے پینشن فراڈ ناقابل قبول قرار دے دیا۔ گھوسٹ پینشنرز کو سسٹم سے نکالنے کا حکم، ڈی سیز کو محکمہ خزانے کے ساتھ کھلی کچہری کے ذریعے پینشن کیسز کی تصدیق کی ہدایت، ٹریجریز میں اصلاحات لانے کی بھی ہدایت کر دی۔ اجلاس میں نگران وزیر اعلیٰ سندھ کو وفاق اور صوبوں میں قومی آمدنی کی تقسیم کی شرح پر آگاہی دی گئی۔ حافظ نعیم الرحمان کا 2 اکتوبر کو 100 مقامات پر احتجاج کا اعلان، کہا ڈالر کم ہوا ہے تو پیٹرولیم مصنوعات کی قیمتوں میں کمی ہونی چاہیے۔ امیر جماعت اسلامی حافظ نعیم نے کامران خان ٹسوری کو بھی آڑے ہاتھوں لے لیا، کہا گورنر سندھ بھی اپنے عہدے کا خیال کریں۔ گورنر سندھ چائنا کٹنگ پارٹ کا 2 کا حصہ بن کر رؤف صدیقی کا ساتھ دے رہے ہیں۔ گورنر سندھ ایم کیو ایم کے ترجمان بن گئے۔ حافظ نعیم نے گورنر کو ادارہ نور حق آنے کی دعوت دی تھی۔ انشاءاللہ 100 مقامات پر سڑکوں پر احتجاج کریں گے اور عوام کے تعاون سے ایک بڑی قوت کے اندر ہم ڈھلیں گے انشاءاللہ۔ حافظ نعیم میئر نہ بننے کا انتقام کراچی سے نہ لیں، گورنر سندھ کی جماعت اسلامی پر جوابی وار، دعویٰ کیا کہ حافظ نعیم الرحمان چائنا کٹنگ کے ذریعے میئر بننا چاہتے تھے۔ غیر مناسب باتوں کے باوجود جماعت اسلامی کے پاس بھی گئے۔ جماعت اسلامی نے گورنر ہاؤس کے باہر دھرنا دیا تو بریانی اور حلوہ کھلائیں گے۔ 4 دنوں میں 15 سے 20 لاکھ روپے سوشل میڈیا پہ خرچ کیے، اس کی تشریح کرنے کے لیے، اس کو پھیلانے کے لیے۔ جو پیجز پہ انہوں نے لگایا ہے سارے وہ پیڈ پیجز ہیں جن پہ انہوں نے پیمنٹ کر کے لگوایا۔ حافظ نعیم الرحمان صاحب کو یہ کہوں کہ پیسے عوام پہ خرچ کریں۔ جماعت اسلامی جب بھی دھرنا دینے آتی ہے میں ہمیشہ ان کو کہتا ہوں ان کے کھانے پینے کا انتظام میرے ذمہ ہے، بہترین حلوے بھی بنوا دوں گا اگر کہیں گے، ورنہ بریانی تو کنفرم بھیج دوں۔ شہید بے نظیر بھٹو کے لخت جگر، پیپلز پارٹی کے چیئرمین بلاول بھٹو زرداری 35 برس کے ہو گئے۔ بلاول بھٹو زرداری نے آکسفورڈ یونیورسٹی سے تعلیم حاصل کی۔ بلاول نے اپنی والدہ شہید بے نظیر بھٹو کی شہادت کے بعد سیاست میں آنے کا فیصلہ کیا۔ 2018 میں رکن قومی اسمبلی منتخب ہوئے۔ بلاول بھٹو زرداری کو پاکستان کے کم عمر ترین وزیر خارجہ بننے کا اعزاز حاصل ہے۔ مرکزی بینک نے 5 ڈیجیٹل ریٹیل بینکوں کے قیام کی منظوری دے دی۔ چھوٹی ایکسچینج کمپنیوں کو کاروبار کی اجازت نہ دینے کا فیصلہ۔ گورنر جمیل احمد نے فوری طور پر ڈیجیٹل کرنسی کے اجراء کے امکان کو بھی مسترد کر دیا، کہا ڈیجیٹل بینکوں کے لیے سائبر سیکیورٹی اور صارفین کے ڈیٹا کا تحفظ بڑا چیلنج ہے۔ ہم نے ان کو 3 آپشنز دیے، جو آپ کو پتہ ہے کہ 3 کیٹیگریز میں، ایک تو فرنچائزیز ہیں جو ایک کیٹیگریز کے ساتھ انہوں نے ایگریمنٹ کیا ہوتا ہے تو وہ آپریٹ کر رہے تھے، دوسری بی کیٹیگریز کی کمپنی اور اے کیٹیگریز کی کمپنی، تو ہم نے فرنچائزرز جو ہیں ان کو اور ساتھ میں بی کیٹیگری کی کمپنی کو 3 آپشن دیے۔ کے ایم سی اسپورٹس کمپلیکس میں اسٹوڈنٹس اولمپک گیمز بیڈمنٹن ٹیم ایونٹ مقابلے میں سٹی اسکول کی گرلز نے پہلی پوزیشن حاصل کر لی۔ آئی ٹی سیکٹر کو درپیش مسائل کے حوالے سے سیمینار، اسٹیٹ بینک، پاکستان سافٹ ویئر ایکسپورٹ بورڈ آف آئی ٹی سافٹ ویئر ایکسپورٹرز نے شرکت کی۔ ایکسپورٹرز نے زر مبادلہ میں درپیش مسائل پر روشنی ڈالی۔